चाचा ने कहा कि मैं एक बार और करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा कि चाचा, आप जब कहें और जितना कहें, जितनी बार आप कहेंगे ना, मैं करवाने को तैयार हूँ। चाचा ने कहा कि ये हुई ना बात। मैंने कहा कि आप ही हैं जिनसे मैं ये सब आसानी से और बिना किसी झिझक के कर सकती हूँ। मैंने दिल में कहा कि वैसे तो अब मेरा दिल करता है कि मैं तुम्हारे बेटे साजिद से ये सब करूं, मगर तुम मुझे ये सब कब करने दोगे? और कोई ऐसा है नहीं जिससे मैं इस कदर फ्री हूं कि मैं उसके साथ ये सब करूं, और ना ही कोई भरोसे वाला इंसान है जो मेरे साथ ये सब करे भी और किसी को बताए भी ना। अभी मुझे तो तुम्हारा बेटा ही नजर आ रहा है, मगर उसके साथ तुम मुझे करने दोगे नहीं तो बाकी तुम ही रह जाते हो जिससे मैं ये सब कर सकती हूँ। और अब मैं ये बिना रह भी नहीं सकती हूँ। अब मुझे अगर करना है ये सब तो तुम्हारे साथ ही करना होगा। चाचा ने मुझे देखा तो कहा कि लाडो, किन सोचों में चली गई हो? मैंने कहा कि कहीं भी नहीं चाचा, मैंने किन सोचों में जाना है? अच्छा चाचा, साजिद नजर नहीं आ रहा, घर में कहीं भी नहीं। चाचा ने कहा कि वो गया होगा अपने किसी दोस्त के साथ खेलने कहीं बाहर। उसने कहाँ जाना है? और नहीं तो तुम्हारे भाई के साथ खेल रहा होगा। मैंने कहा कि भाई आरफ तो घर में है, मैं तो उन्हें घर में छोड़कर आई हूँ, उसके साथ तो नहीं होगा। चाचा ने कहा कि तुम साजिद के बारे में आज इतना क्यों पूछ रही हो? मैंने कहा कि बस ऐसे ही कि कहीं हम अपने काम में मसरूफ हों और ऊपर से वो आ गया। तो चाचा ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा, हम उसका मुकम्मल इंतजाम करके ही ऐसा कुछ करेंगे, अगर कुछ करना भी हुआ तो। और वैसे भी वो घर में रहता ही कहाँ है, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कभी होगा भी। अगर हुआ भी तो तब की तब देखेंगे, तुम परेशानी ना लो अभी से ही उसकी। तुम देखती तो हो जब भी तुम यहाँ आती हो तो वो यहाँ होता ही नहीं है। अगर वो घर में कभी टिकता होता तो कभी ना कभी तो तुम्हें इस घर में नजर आता ही ना। मैंने कहा कि हाँ है तो ऐसे ही, मगर मैं असल में चाचा से जानना चाहती थी कि चाचा, तुम कब घर नहीं होते हो और साजिद कब घर होता है, ताकि मैं उस वक्त आकर साजिद से मिल सकूं। मगर चाचा तो ऐसा कुछ भी नहीं बता रहे थे। मैंने फिर और चाचा से पूछा ही नहीं कि कहीं ये मेरे बारे में कुछ ऐसा ही न सोचें कि मैं साजिद से ऐसा कुछ करवाना चाहती हूँ। मैं ये सब साजिद से करना तो चाहती थी, मगर मैं चाचा को इस बारे में मालूम भी नहीं होने देना चाहती थी। खैर मैंने चाचा से और कोई भी सवाल नहीं किया और खामोशी से बैठी रही। चाचा ने कहा कि आज कोई मूड नहीं है क्या ऐसा कुछ भी करने का? मैंने कहा कि नहीं चाचा, मूड तो है, मगर तुमने कोई ऐसी बात ही नहीं की कि मैं ऐसा कुछ कहूं। चाचा ने कहा कि चलो फिर अंदर चलते हैं। मैंने बुझे हुए दिल से कहा कि हाँ चलो चलते हैं। चाचा मुझे आज फिर से उन्हीं अनाज वाली बोरियों के कमरे में ले आए, जहां बोरियों के साथ एक चारपाई भी मौजूद थी। मैं चारपाई पर बैठ गई और चाचा बाहर वाला दरवाजा लगाने चले गए। जब चाचा वापस आए तो मैं तब वैसे ही बैठी हुई थी। तो चाचा ने कहा कि आज क्या बात है, आज मुझे तुम्हारा मूड नहीं लग रहा है ये सब करने का। मैंने कहा कि मूड है, तभी तो मैं चाहती हूँ। मैंने दिल में सोचा कि चाचा को तो मेरे इरादे साफ साफ नजर आ रहे हैं। मैंने भी चाचा की बात को कोई अहमियत नहीं दी और कहा कि ओहो चाचा, आप भी ना कमाल करते हैं, भला आपकी जगह कोई और ले सकता है क्या? आपका तजर्बा और साजिद का तजर्बा एक जैसा हो सकता है क्या? और मुझे आपसे सुकून मिलता है। मैं खुद ये बात जानती हूँ कि मुझे आपके सिवा कोई भी इतना मजा नहीं दे सकता, और साजिद तो कभी भी नहीं दे सकेगा। आप अपना दिल छोटा ना करें, कसम से जब आप अपना मुंह ऐसा बना लेते हैं ना तो मेरा भी दिल परेशान हो जाता है। मैं अब समझ चुकी थी कि चाचा ये समझ रहे हैं
کہ میں چاچا سے اب نہیں کرنا چاہتی ہوں اور ساجد سے یہ سب کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے فوراً فیصلہ کیا کہ چاچا کو فوری راضی کیا جائے، نہیں تو یہ مجھے ساجد سے کچھ بھی نہیں کرنے دیں گے۔ ظاہری سی بات ہے، جب انہیں معلوم ہو جائے گا کہ یہ لاڈو تو میرے ہاتھ سے نکل رہی ہے اور ساجد کے ساتھ یہ سب کرنا چاہتی ہے، تو چاچا تو مجھے اس گھر میں بھی نہیں آنے دیں گے، اور میں ساجد کے ساتھ یہ کرنا چاہتی ہوں۔ میں تو ایسے ساجد سے تو کیا چاچا سے بھی ایسا نہیں کر پایا کروں گی۔ معلوم نہیں ساجد کا موٹو میں لے بھی پاتی ہوں کہ نہیں، مگر چاچا کے موٹو سے بھی میں جاؤں گی۔ اس لیے میں گرم جوشی کے ساتھ چارپائی سے اٹھی اور چاچا کے سینے سے لگ گئی اور چاچا سے کہا کہ چاچا آپ تو اب میری جان ہو، اب میں باقی سب کو تو چھوڑ سکتی ہوں مگر میں آپ کو نہیں چھوڑ سکتی ہوں، اور آپ کو خوش کرنے کے لیے میں کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ میں پھر چاچا کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی اور چاچا کا موٹو اب میرے منہ کے سامنے تھا۔ میں نے کہا کہ چاچا اگر اجازت ہو تو میں اپنا کام شروع کروں۔ چاچا نے مسکرا کر کہا کہ ہاں اجازت ہے۔ میں نے چاچا کی شلوار کھول دی اور چاچا کا موٹو پکڑ کر ہلانے لگی اور چاچا کی طرف دیکھنے لگی۔ چاچا بھی اپنے ہی موٹو کی طرف دیکھ رہے تھے۔ میں نے چاچا سے کہا کہ چاچا کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ چاچا نے کہا کہ کرتی رہو جو کر رہی ہو۔ میں نے کہا کہ وہ تو میں کر ہی رہی ہوں، مگر آپ کو مزہ تو آ ہی رہا ہے نا؟ چاچا نے کہا کہ یہ کام ہی مزے والا ہے تو مزہ تو آئے گا ہی نا۔ میں نے پھر چاچا کا موٹو منہ میں لیا تو چاچا تو عجیب عجیب سی آوازیں نکالنے لگے۔ چاچا نے مجھے بازو سے پکڑ کر کھڑا کر لیا اور میرے کپڑے اتارنے لگے۔ میں نے بھی بازو اوپر کر لیے تاکہ چاچا میرے کپڑے آسانی سے اتار سکے۔ پھر چاچا نے ایک ہاتھ میری کمر پر رکھا اور مجھے تھوڑا پیچھے کو جھکا دیا اور خود میرے اوپر تھوڑا سا جھک گئے اور مجھے کس کرنے لگے اور ایک ہاتھ سے میری چھاتی کو دبانے لگے۔ میں تو بہت ہی مزہ محسوس کر پا رہی تھی اور پھر چاچا پیچھے والا ہاتھ آہستہ آہستہ نیچے لے گئے اور جب چاچا کا ہاتھ میری اس جگہ پر لگا تو میرے تو ہوش ہی گم ہو گئے۔ میں نے تو چاچا کو چھوڑ دیا اور اپنی ہی دنیا میں کھو گئی۔ چاچا نے مجھے اسی حالت میں چارپائی پر لٹا لیا اور میری ٹانگیں اٹھا کر موٹو اندر کر لیا۔ میں تو پہلے ہی مزے میں کھوئی ہوئی تھی مگر اب اور بھی زیادہ مزے میں چلی گئی تھی۔ نہ جانے مجھے تب کیا ہو جاتا تھا جب چاچا کا موٹو میرے اندر جاتا تھا۔ میں تو مست ہو جاتی تھی۔ مجھے تو اس بات کا بھی خیال نہیں ہوتا تھا کہ میں کہاں ہوں اور میرے ساتھ کون کیا کر رہا ہے۔ میں بس سب کچھ چھوڑ کر موٹو کا مزہ لیا کرتی تھی، اور چاچا تھے کہ میری ہر جگہ کو مسلتے بھی تھے اور ہر جگہ پر ہی ہاتھ بھی لگاتے تھے، جس سے مجھے اور بھی زیادہ مزہ آتا تھا۔ میں تو پھر چاچا کو کچھ بھی نہیں کہتی تھی۔ مجھے تو ہوش ہی تب آتا تھا جب میں فری ہو جاتی تھی، یا پھر کبھی کبھار جب چاچا کا موٹو میرے اندر سے باہر آ جاتا تھا۔ میں پھر چاچا کی طرف دیکھتی تھی اور چاچا کو معلوم ہوتا تھا کہ میں ان کی طرف کیوں دیکھ رہی ہوں، اور وہ پھر فوراً سے موٹو کو ہاتھ سے پکڑ کر میرے اندر کر دیتے تھے اور میں پھر سے آنکھیں بند کر لیتی تھی۔ اس بار بھی جب چاچا کا موٹو میرے اندر سے باہر نکلا تو میں نے آنکھیں کھول کر چاچا کی طرف دیکھا تو چاچا نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ باہر دروازے پر ساجد آ گیا ہے، میں دروازہ کھول کر آتا ہوں۔ میں نے کہا کہ چاچا تو میں کیا کروں گی؟ چاچا نے کہا کہ وہ اس کمرے میں نہیں آئے گا، تم یہاں ہی رہو اور ایسے ہی رہو، میں ابھی آتا ہوں۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ چاچا اٹھے اور کمرے سے باہر چلے گئے۔ میں وہاں ہی لیٹی رہی۔ تھوڑی دیر بعد مجھے ساجد کی آواز آئی۔ وہ کوئی گانا گا رہا تھا اور اس کی آواز سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ اسی کمرے کی طرف آ رہا ہے۔ میں نے تیزی سے اپنے کپڑے اٹھائے اور اناج کی بوریوں کے پیچھے چھپ گئی۔ اسی بے لباسی کی حالت میں نے دیکھا کہ ساجد کے ہاتھ میں ایک سوٹ تھا اور اس نے وہ سوٹ چارپائی پر رکھا اور اپنے کپڑے اتارنے لگا۔ مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ ساجد کپڑے تبدیل کر رہا ہے
मगर उसी वक्त ही चाचा ने भी दरवाजा बजाना शुरू कर दिया और चाचा जोर जोर से चिल्लाने लगे कि तो इस कमरे में क्या कर रहा है। साजिद ने कहा कि मैं कपड़े तब्दील कर रहा हूं। चाचा ने कहा कि मुझे मालूम है तुम क्या कर रहे हो, जल्दी से दरवाजा खोल, नहीं तो मैं ये दरवाजा तोड़ दूंगा। साजिद ने कहा कि आप कोई ऑर्डनर के बाप नहीं हैं जो ये सब एक झटके में कर जाएंगे। चाचा ने कहा कि तू दरवाजा खोल, बस जल्दी कर। चाचा बहुत ही परेशान महसूस हो रहे थे और मैं उनकी परेशानी समझ भी पा रही थी। असल में चाचा ने मेरे मुंह से साजिद के बारे में सुना हुआ था ना, तो उन्हें लग रहा था कि साजिद मेरे साथ कुछ कर रहा है और चाचा को ये बेचैनी थी कि लाडो मेरी है और साजिद उसके साथ ऐसा ना करे। साजिद तो क्या कोई भी अब उसके साथ ऐसा ना करे, बस ऐसा जब भी हो मेरे साथ तो चाचा ही कर रहे हों। साजिद ने अपने सारे कपड़े अब उतार दिए हुए थे। मैं साजिद को उस हालत में देखकर बहुत हैरान थी। साजिद में और चाचा में कोई ज्यादा फर्क नहीं था। प्यारे नाजरीन, अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।